अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मोहम्मद रियाज, हजवेरी वेटरनरी क्लिनिक एंड फार्मेसी, चौक शादीपुरा। ये एक भैंस है, ये बिल्कुल नया किस्म का केस है। ये अपने दोस्तों को मैं इसलिए ये दिखा रहा हूँ कि ये आजकल सर्दी में यानी कि आज समझ लें कि जनवरी की फ़र्स्ट यानी कि यकम तारीख है, तो हमें ये रात को यानी कि ये केस आया सुबह तकरीबन 6 बजे, 5:30-6 बजे हमें ये फ़ोन आया कि ये हमारी भैंस गिर गई है, रात को ये खड़ी नहीं हो रही। ये पहले भी चारा वगैरह खाती थी लेकिन थोड़ा सा कम खाती थी। ये तकरीबन बच्चा जनने के बाद तकरीबन 7 के 8 दिन के बाद ये यानी कि इसको मसला बना। पहले ये दूध भी सही दे रही थी और चारा वगैरह भी खा रही थी लेकिन कम खा रही थी, जुगाली भी करती थी, कम करती थी। लेकिन ये इधर अपने मुतल्लिका यानी कि डॉक्टरों से ये इलाज करवा रहे थे और मज़ीद अपने स्टोर के यानी कि मशवरे के मुताबिक ये मेडिसन लगा कर इसका यानी कि ट्रीटमेंट कर रहे थे। इसको पाउडर फॉर्म वगैरह और इसको मिनरल वगैरह भी उन्होंने मुझे दिखाए कि हमने ये भी इसको दिए और साथ ये मल्टी विटामिन इंजेक्शन वगैरह भी लगा रहे थे फास्फोन टाइप। लेकिन ये भैंस ठीक नहीं हो रही थी, बल्कि ये इलाज के बावजूद और यानी कि अपना ट्रीटमेंट के बावजूद, मसाला जात देने के बावजूद ये रात को भैंस ये गिर गई थी। और जब ये गिरी थी तो ये अपना मुकम्मल तौर पर इसने मुंह नीचे रखा हुआ है और ये खड़ा होने की यानी कि बार बार यानी कि खड़ा कराने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन ये खड़ी नहीं हो रही। और इसकी आँख की झिल्ली भी हमने चेक की, आँख की झिल्ली भी तकरीबन अब नॉर्मल है, लेकिन इसकी जो आँख का ढेला है वो अंदर को धंसा हुआ है। आँख जो है तकरीबन अपनी जगह से यानी कि अंदर को धंसी हुई महसूस हो रही, जैसे कि इसको इलेक्ट्रोलाइट्स पानी की कमी होती है, नमकीजात की कमी होती है। लेकिन जबकि इसको डायरिया भी नहीं लगा हुआ, इसको कॉन्स्टिपेशन का शदीद मसला है और इसकी सांस की रफ्तार भी तेज़ है और आंखें जो हैं वो अंदर को धंसी हुई हैं, अंदर को आंखों को यानी कि खींची हुई आंखों के अंदर जो गड्ढे वगैरह से बन जाते हैं अंदर से वो नज़र आ रहे हैं, बाकायदा वाज़िह तौर पर नज़र आ रहे हैं। इसने अपने कान भी नीचे गिराए हुए हैं, ढीले किए हुए हैं और ये देखिए आँखों को ये चपका रही है। ये यानी कि जब झपकती है आँखें तो ऐसे महसूस होता है जैसे आँख का डेला जो अपनी जगह से नीचे अंदर को धंसा हुआ है। और इसका जब हमने मुंह खोल करके इसकी ज़बान का जायज़ा लिया, वो भी मुकम्मल तौर पर यानी कि खुश्क थी और ज़बान से नीचे वाले हिस्से में यानी कि सलाइवा सा और पानी की शक्ल में जो ड्रॉप की शक्ल में नीचे गिर रहा था, यानी कि मुंह में मुसलसल पानी गिरा हुआ था नीचे और ज़मीन पर कीचड़ सा बना हुआ था। और इसके अलावा हमने जब बैग इसकी यानी कि रेक्टम को देखा तो रेक्टम का जो मुंह भी यानी कि खुला हुआ था और जो वल्वा थी वो भी ढीली हुई यानी कि पड़ी हुई थी। ये दुम थी वो भी बिल्कुल इसने नीचे फेंकी हुई थी। तो दुम को यानी कि इसको यानी कि कुछ चीज़ वगैरह दबाने से या कुछ चीज़ लगाने से ये दुम की हरकत भी बहुत कम कर रही थी लेकिन बहुत कम कर रही थी। यानी कि सारी अलामत हमने जब चेक की, चेक करने के बाद हमने ये रिज़ल्ट निकाला कि इसको आखिर है तो क्या है, इसका हम इलाज कैसे करें ताकि ये भैंस खड़ी हो सके। ये देखें हमने कानों को दोबारा बार बार चेक कर रहे हैं ताकि हमें पता चल सके इसको हाइपोकैल्सीमिया का मसला है, हाइपोमैग्नीसीमिया का मसला है या फास्फोटीनिया का मसला है, ताकि हम बेहतर से बेहतर तरीके से इसका इलाज कर सकें। सबसे पहले तो डायग्नोज है ना, लेकिन ये डायग्नोज करना सबसे बेहतर है। लेकिन अगर फ़र्ज़ करो हाइपोकैल्सीमिया का मसला नहीं है तो आप हाइपोकैल्सीमिया को पूरा करने के लिए कैल्शियम की बहुत ज़्यादा तेज़ मिकदार में डोज दे देते हैं तो वो सिंड्रोम जिनके डॉनर को सिंड्रोम में केस चला जाता है। तो ऐसा करने से जानवर को बेहतर लाने की बजाय जानवर जो 7 से 8 दिन तक लेट हो जाता है। ऐसा करने से हम गुरेज करते हैं, हम ये कोशिश करते हैं कि आप जानवर की प्रॉपर तरीके से डायग्नोज करें। अगर लेट डायग्नोज हो जाए कोई बात नहीं, मुकम्मल तौर पर चेक करें, आधा घंटा लग जाए, 10 मिनट लग जाए, 15 मिनट लग जाए, 2 घंटे लग जाए, 1.5 घंटा लग जाए, लेकिन जितनी देर तक जानवर की पूरी डायग्नोज ना करें उतनी देर तक जानवर को मेडिसिन नहीं लगानी। ये देखिए ये मुंह नीचे रख लेती है, अपना मुंह नहीं उठा सकती, जैसे कि इसके मुंह यानी कि इसकी गर्दन में ताकत नहीं है, इसके जिस्म में यानी कि पावर नहीं है। ये जो अलामत है जो नीचे मुंह रखने की, अपना यानी कि गर्दन में यानी कि मुंह ना उठा सकना, ये अलामत जिस्म में हाइपोग्लाइसीमिया की यानी कि डेफिशिएंसी की अलामत ज़ाहिर करती है। यानी कि ग्लूकोज की बहुत ज़्यादा डेफिशिएंसी जब हो जाती है उस वक्त जानवर ये गर्दन करता है। यानी कि ये देखें हमने जब इसको इलाज किया तो ये खड़ी होगी भैंस, लेकिन ये लड़खड़ा रही है, ये लड़खड़ा रही है भैंस, अभी ये मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं हुई है।
ये हमने जब इसको एक ड्रिप लगाया था तो ये खड़ी हो गई है। ये अभी इसकी यानी कि अपना डेफिशिएंसी पूरी नहीं हुई, लेकिन ये अब ये गिरने वाली है। यानी कि गिरना कैसे महसूस कर रही है, जैसे ये गिर जाएगी। ये अपनी टांगों में पूरा वज़न नहीं डाल रही। हम उधर ही बैठे हुए हैं। हमारी कोशिश ये होती है कि हम जानवर को उतनी देर तक इलाज करते रहते हैं जितनी देर तक जानवर मुकम्मल तौर पर कंप्लीट तौर पर ठीक ना हो जाए, जानवर जुगाली ना करने लग जाए, जानवर चारा ना खाने लग जाए। मैं उतनी देर तक उधर से जाते नहीं हैं। जितने भी केस हूँ हम उतने ये यानी कि लोगों को टाइम दे देते हैं और लोग टाइम लेते भी हैं। ये नहीं है कि फ़ौरन आ जाएं, लेकिन भाई आप ये इधर हम आए हुए हैं, ये जितनी देर तक केस हमारा कंप्लीट नहीं हो जाएगा हम उतनी देर तक अगला केस नहीं पकड़ेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो ठीक है, अगर नहीं टाइम है तो इसका कोई मसला नहीं है, आप किसी और डॉक्टर से रब्ता कर सकते हैं। जितनी देर तक एक जानवर का मुकम्मल कंप्लीट तौर पर इलाज नहीं करेंगे उतनी देर तक जानवर दूसरे को यानी कि आप टाइम ना दें, क्योंकि अगर ये जानवर ठीक नहीं होगा अगले जानवर को भाग कर पकड़ लेंगे तो आपकी जो फील्ड में प्रैक्टिस है, जो आप इलाज करते हैं, उसमें फ़र्क पड़ जाएगा। उसमें जानवरों में इलाज ना बेहतर करने से आपकी इज़्ज़त में यानी कि फ़र्क पड़ सकता है, आपके पास यानी कि फील्ड प्रैक्टिस में आपका काम कम हो सकता है। इसलिए आप कोशिश ये करें कि जानवर को प्रॉपर तरीके से इलाज करें और मालिक को खुश करके निकलें, जैसे कि यानी कि मैं कोशिश करता हूं। और मेरी कोशिश यही होती है कि जानवर को अर्जेंट इलाज करके और जो कस्टमर है, जो हमारा फार्मर है, उसको खुश करें, उसकी परेशानी को दूर करें। ना तो अपना कि तो बार बार वो फ़ोन करके मैं बताए कि डॉक्टर साहब ये भैंस ये कर रही है, ये उठ नहीं रही, बैठ नहीं रही, तो फिर ये मालिक जो होता है, कस्टमर जो होता है, उसको टेंशन होती है, वो बार बार फ़ोन करके बताता रहता है। हम यानी कि कोशिश यही करते हैं कि आपकी परेशानी दूर हो। परेशानी दूर होगी तो हमारी भी टेंशन जो होती है वो भी हम फ्री हो कर देते हैं, टेंशन फ्री हो जाती है। ये देखिए हमने फिर एक ड्रिप लगा दी है। हमने इसको NS ड्रिप जो है ना वो इंतखाब किया है, क्योंकि इसका टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा डाउन था। NS की ड्रिप में हमने इसको इनके विटामिन B कम्प्लेक्स और अमाइनोविटाल यानी कि कोरिया कंपनी की जो यानी कि आती है वो 250 ml की ड्रिप, वो हमने 100 ml लगाई। नीरोफास हमने 40 ml दिया और इसके साथ फास्फोरस का जो इंजेक्शन फास्फोन प्रीसाइनोफास वो हमने 20 ml दिया और कैल्शियम की हमने 150 ml डोज दी। इसके साथ हमने नोवा में निकोफ्रीन में हमने डोज दी, वो हमने 150 ml दिया और डेक्सामेथासोन हमने 20 ml दिया। जब हमने ये मेडिसिन लगा ली तो जानवर को यानी कि आहिस्ता आहिस्ता बेहतर आना शुरू होगी, जानवर की तबीयत जो है उसमें सुधार आना शुरू हो गया। और ये एक और बात है, जब हमने ये ड्रिप लगाई थी तो जानवर में कप कभी यानी कि जैसे सर्दी की अलामत जो होती है शिवरिंग की, यानी कि जानवर कांपता है और कांपने से ये होता है कि हमने हालांकि हमने ये ड्रिप को गर्म भी किया है। पानी में जब हमने ड्रिप को रखा था तो हमने जब पानी में गर्म करके इसको यूज़ किया, पानी में ड्रिप को यूज़ यानी कि गर्म करके जब हमने ड्रिप लगाई तो यानी कि और कैल्शियम को भी और नोवा में जो भी हमने इंजेक्शन दिए हैं वो पहले पानी यानी कि 1.5 लीटर पानी गर्म करते हैं, उसमें इंजेक्शन को गर्म करके हम ये यानी कि नॉर्मल दर्जा हरारत जो जानवर के जिस्म का दर्जा हरारत होता है यानी कि उसके यानी कि मुताबिक हम पानी में रख कर इसको इंजेक्टिबल और इसके हिसाब से हम IV भी देते हैं ताकि जानवर में किसी किस्म का दर्जा हरारत का फ़र्क ना पड़े, जानवर के जिस्म में कप कपी ना हो। जानवर जब कांपता है तो जानवर कांपने से अक्सर जानवर का हार्ट फेल होने का बहुत ज़्यादा ख़तरा होता है। जब हार्ट फेल होगा तो जानवर को यानी कि हार्ट अटैक से जानवर की डेथ होने का ख़तरा होता है। आप ये कोशिश करें कि जानवर का जिस्म का दर्जा हरारत जो है वो पूरा करने की कोशिश करें। साथ अगर बहुत ज़्यादा सर्दी है तो भाई को बताएं आग वगैरह चलाने के लिए, और जो आम पराली वगैरह या फिर जो होते हैं यानी कि लोगों को यानी कि लकड़ी वगैरह वो दोनों साइडों पे बल्कि 3 साइडों पे भी यानी कि बैक साइड पे भी और राइट साइड पे भी और दूसरी लेफ़्ट साइड में भी रख कर यानी कि आग लगा दें, और ताकि ये आपको यानी कि इतनी दूर हो कि जानवर के जिस्म को किसी किस्म की आग ना नुकसान बन जाए। और कोशिश करें कि उतनी देर तक चलती रहे जितनी देर तक मुकम्मल तौर पर जानवर का टेम्परेचर दर्जा हरारत यानी कि इसका नॉर्मल ना हो जाए, या तो 99 तक आ जाए या फिर 100 तक आ जाए, 98 तक भी आ जाए तो जानवर समझ लें कि ठीक होना शुरू हो गया है।
اور اگر ہم نے یہ جو NS کی ڈرپ لگائی ہے وہ ہمیں مجبوری تھی، ہم نے اس لیے لگائی ہے کیونکہ جانور کے جسم میں موجود بہت زیادہ ڈیفیشنسی جو ہے مانتے ہیں ہم کہ ہائپوگلائسیمیا کی ڈیفیشنسی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جسم میں نیوٹریشنل کی بھی بہت زیادہ ڈیفیشنسی تھی۔ اس میں ہم نمک یا دے سکتے ہیں، NS کی ڈرپ میں ہم یہ میڈیسن ڈال کے دے سکتے ہیں، کیونکہ ہم نے جو اس کے بعد ہم نے جو ڈرپ لگانی وہ میٹابلیز کی ہے۔ میٹابلیز جو ہم لگائیں گے اس میں ہائپوگلائسیمیا کے لیے ہم گلوکوز کے لیے ہم جو انجیکشن دیتے ہیں وہ بھی ہم دیں گے تاکہ اس کے جسم میں گلوکوز کی کمی پوری ہو سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے گلوکوز کی کمی کو پورا کرنے کے لیے 1 کلو گڑ یعنی کہ 1 کلو گڑ جو ہے وہ ہم نے اس کی سفارشات پیش کر دی ہے، وہ 1 کلو گڑ دیں اور ٹھیک 4 گھنٹے کے بعد پھر اس کو 1 کلو گڑ دینا ہے تاکہ اس کی جو کانسٹیپیشن ہے وہ بھی کھل جائے گی اور اس کی جو گلوکوز کی کمی ہے وہ بھی سورسز جو ہمارا وہ بھی پورا ہو جائے گا۔ کیونکہ ہم جب گلوکوز کی ڈیکسٹروز کی ڈرپ لگاتے ہیں جانور کا آلریڈی پہلے ٹمپریچر ڈاؤن ہوتا ہے، تو جب ہم گلوکوز کی ڈرپ لگائیں گے تو جانور کے جسم میں مزید اس کا ٹمپریچر ڈاؤن ہونے کا خطرہ ہے۔ اس لیے ہم نے ٹمپریچر کو بھی پورا کرنا ہوتا ہے، جانور کی کنڈیشن کو دیکھنا پڑتا ہے۔ اگر جانور کی کنڈیشن کو نہیں دیکھیں گے، آپ اپنے خیالات کے مطابق چلیں گے تو آپ پھر ڈیکسٹروز کی ڈرپ لگائیں گے تو جانور کے یعنی کہ خون جو ہوتا ہے وہ رکنے گا، ہارٹ فیل ہونے گا اور اس کے ساتھ ساتھ بلڈ پریشر مزید لو ہونے کا بہت زیادہ خدشہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ گلوکوز کی کمی کو پورا کرنے کے لیے مزید سورسز بھی کر سکتے ہیں۔ مزید سورسز میں گڑ کا بہت زیادہ اچھا سورسز ہوتا ہے۔ گڑ کو ایک دن میں 250 یعنی کہ اپنا 2 کلو سے لے کر 2.5 کلو تک ہم دے سکتے ہیں، اور وقفے سے دیں تاکہ جانور کو کسی قسم کی دقت نہ ہو۔ اور گڑ میں اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی خصوصیت پیدا کی ہوئی ہے جس سے جانور کا درجہ حرارت بھی بڑھے گا اور اس کے گلوکوز کی جو ڈیفیشنسی وہ بھی پورے کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آئرن اور فاسفورس کی وہ بھی یہ گڑ میں اس کی بھی کمی بیشی پوری ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ہم نے جو انجیکٹیبل طور پر انجیکشن لگانے تھے وہ بھی ہم نے لگائے تھے، جس میں ہم نے اپنا فلونیکس میگلومین دیا تھا، کیونکہ یہ بھینس رات کی گری ہوئی تھی جس میں کڑا پٹھوں کا کھچاؤ درد کی وجہ سے فلونیکس میگلومین فلیوٹک کا ہم نے انجیکشن دیا 15 ml تک، اور ساتھ انجیکٹیبل طور پر ہم نے نمونیا کو کور کرنے کے لیے تاکہ اس کو کوئی ضمنی انفیکشن طور پر نمونیا کا انفیکشن نہ ہو جائے ہم نے انڈوفلوکساسین کا 15 ml کا یوز کیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کھانے کے لیے گڑ میں ایویجیسٹ اور ہمارے پاس جو پیسا ہوا مسالہ جات ہوتے ہیں اس میں ہم نے سوئے، ناردانہ، پودینہ، اجوائن، کالا نمک اور ٹھکنی شادر اور سوڈا بیکارب، یہ ہم نے تناسب کے حساب سے یہ تیار کیا ہوا ہمارے پاس مسالہ پڑا ہوا ہوتا ہے۔ یہ ہم نے 200 گرام کی جو ہم نے اس کو خوراک دی، جو بار بار یہ کھلا رہے ہیں، اور اس کی یعنی کہ پہلی خوراک سے ہی اس کی بہتری آ گئی اور یہ جگالی کرنے لگ گئی اور الحمدللہ یہ چارہ بھی کھانے لگ گئی۔ اور اس کی یہ جو صورتحال ہے جو کہ چارہ بھی کھانے لگ گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ نیم گرم کیا ہوا پانی بھی جو ہے وہ بھی پینے لگ گئی ہے۔ یہ صرف اور صرف آپ کے پریکٹس میں علاج کرنے میں، آپ اگر پریکٹیکل کرتے ہیں، باہر فیلڈ میں کام کرتے ہیں، جانور کی کنڈیشن کے حساب سے علاج کرتے ہیں، تو جانور جو ہے ایک ہی خوراک میں جانور کی بہتری لا سکتے ہیں۔ یہ دیکھو اب یہ ٹانگوں پہ بھی کھڑی ہے اور یہ لڑکھڑا بھی نہیں رہی ہے، اور یہ بیٹھنے کی بھی کوشش ہے۔ پہلی ٹرپ میں اس کو تھوڑی سی یعنی کہ اس کو بہتری تو آئی تھی، کھڑی تو ہوئی تھی، لیکن اس کی مکمل ڈیفیشنسی پوری نہیں ہوئی تھی۔ آپ کوشش یہی کریں کہ جب بھی جانور کو ایسے جانور کو ڈرپ لگائیں تو پہلے تھوڑی سی میڈیسن لگائیں، اس کے بعد دیکھیں جانور کو کتنی ضرورت ہے، اس کے حساب سے پھر ایک ڈرپ لگا لیں۔ ایک دم آپ جلد بازی کر کے زیادہ ڈوز نہ دیں۔ اگر آپ فرض کریں کہ کیلشیم کی ہائی ڈوز دے دیتے تو ہائپر کیلسیمیا کا مسئلہ بن سکتا ہے، جس سے جانور کا برین جو ہوتا ہے یعنی کہ ڈسٹرب ہو سکتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اکثر تو لوگ جو ہوتے ہیں وہ کیلشیم کی ہائی ڈوز دینے کے بعد جانور جو ہوتا ہے ان کی آنکھوں پہ نظر آنا بند ہو جاتا ہے، جانور دوڑتا ہے، جانور کے جو ہارٹ بیٹ ہوتی ہے وہ بھی تیز ہو جاتی ہے، ہارٹ اٹیک ہونے کا بہت زیادہ خدشہ ہوتا ہے۔ اس میں بھی ہم فوری طور پر جانور کو کنٹرول کرنے کے لیے اگر کیلشیم کا ریئیکشن ہو جائے، اگر اللہ نہ کرے کچھ زیادہ کیلشیم کی ڈوز آپ غلطی سے دے بیٹھیں، تو آپ 200 گرام میگنیشیم سلفیٹ اور آدھا لیٹر پانی
میں ملا کر جانور کو فوری طور پر پلا دیں۔ تو میرے تجربات کے مطابق اکثر جانوروں میں ہم نے دیکھا ہے کہ ہارٹ بیٹ اور ریئیکشن کیلشیم کا رک جاتا ہے۔ اور ساتھ ایٹروپین 10 ml سے 15 ml تک دے دیں تاکہ ایٹروپین سے مزید کسی قسم کا ریئیکشن نہ ہو۔ اگر آپ دیکھیں کہ جانور کے کان یا منہ وغیرہ یا جسم میں کوئی سوزش وغیرہ آ گئی، ریئیکشن کی سی مکمل علامات آ گئی، تو پھر آپ اینٹی ویل یا میپرازان یا ایول کا انجیکشن دے دیں، فینرامین کا انجیکشن دے دیں۔ اگر صورتحال کے مطابق ہم تو ویسے بھی ڈرپ میں میپرازان یا ایول کا انجیکشن ڈال دیتے ہیں تاکہ کسی قسم کا ریئیکشن کا خطرہ نہ ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر بھی اگر ریئیکشن کا آپ کو کوئی آثارمنٹ نظر آئیں تو پھر بھی آپ ڈوز دے سکتے ہیں۔ یہ لازمی نہیں ہے کہ ایک دفعہ ڈوز دیے دوبارہ نہیں، آپ اگر دیکھیں جانور کو ریئیکشن کی علامت زیادہ نظر آ رہی دوبارہ بھی دے سکتے ہیں۔ علاج کے بعد جب یہ بھینس فوراً کھڑی ہوگی تو یہ دیکھیں جب یہ کھڑی ہوئی ہے تو یہ دیکھ رہی ہے اپنے دائیں بائیں کہ مجھے کیا ہوا ہے، میں رات کی یہ بیٹھی ہوئی تھی، مجھے پتہ نہیں کیا ہوا تھا، مجھے یہ کھڑی ہوئی ہے تو بڑی یعنی کہ بھینس جو یعنی کہ دیکھ رہی ہے، ڈرتی ڈرتی جیسے محسوس ہوتی ہے۔ اور یہ دیکھیں تھوڑی دیر کے بعد یہ 4 سے 5 منٹ کے بعد یہ چارہ وغیرہ کھانے لگی، ادھر توجہ کر لی اس نے، لیکن پہلے یہ ادھر چارے کی طرف دیکھتی تھی تو اوپر دیکھنے لگ جاتی تھی کیونکہ یہ لیٹی ہوئی ہے۔ اس کی رات کی جو اس کی بہت زیادہ کنڈیشن خراب تھی اور یہ یعنی کہ بھائی کہہ رہے تھے ہمیں تو یہی لگ رہا تھا یہ کہ ہماری بھینس نہیں بچے گی، لیکن آپ فرشتہ بن کے آئے کہ ہماری بھینس کو اللہ کی مہربانی سے آپ نے بچا لی ہے۔ تو ہمیں بہت زیادہ خوشی ہے کہ یہ ہماری بھینس 7 لاکھ کی یہ بھینس ہے، یہ ہم نے ابھی تھوڑی دیر ہوئی ہے لے کر آئے ہیں۔ ہمیں بہت زیادہ نقصان کا خطرہ نظر آ رہا تھا اور جب کہ آپ نے آ کر ہمارا یہ خطرہ بھی دور کر دیا اور ہمیں یہ خوشی جو آپ نے فراہم کرا دی ہے، تو ہمیں بہت زیادہ یہ نظر آئی ہے کہ آپ جو علاج کرتے ہیں اس میں آپ بہتری لاتے ہیں اور کوئی کسی قسم کی جانور کو عارضی طور پہ علاج نہیں کرتے، پرماننٹ علاج کرتے ہیں، اور پرماننٹ علاج کرنے سے ہی جانور کا اور ہمارا اعتماد آپ پر بڑھ جاتا ہے۔ اور یہ دیکھیں ہمیں مکمل طور پر جب یہ بھینس چارہ کھانے لگ گئی ہے تو یہ سارے کے سارے اس کے ان کے والد صاحب اور یہ دونوں بھائی خوش ہو رہے ہیں اور ہمیں دوائیں دے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہی کہتے ہیں کہ یار کوئی ایسا ڈاکٹر ہو جو جانور کو فوری طور پر علاج کر سکے، کیونکہ ہم 5-6 دن سے اس کی ٹریٹمنٹ کرا رہے ہیں لیکن اس کا علاج نہیں کوئی کر سکا۔ لیکن ہمیں یہی پریشانی تھی کہ کوئی ڈاکٹر ہو جو قابل ڈاکٹر ہو جو ایک ہی وقت میں علاج کرے اور یہ ہماری بھینس کو تندرست اور اس کی مکمل طور پر صحت بہتر کر سکے۔ ہم یہ کہتے ہیں فیلڈ پریکٹس والے لوگ جو ہمارے دوست ہیں، اگر کسی قسم کا ان کو کوئی کیسز میں پریشانی ہو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کوئی ڈیری والے جو ہمارے بھائی جنہوں نے جانور وغیرہ رکھے ہوئے ہیں، اگر ان کو کسی قسم کی کوئی پریشانی ہو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم اپنا واٹس ایپ نمبر جو ہے اوپر دیا ہوا ہمارا واٹس ایپ نمبر، لیکن پھر بھی ہم بتا دیتے ہیں 0303 44 16 865، یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے۔ اب آپ یعنی کہ ویڈیو بھی بھیج سکتے ہیں، آن لائن کال بھی کر سکتے ہیں۔ ہم اپنی یعنی کہ کوشش کریں گے کہ ہم آپ کی مدد کریں اور جتنی ہمیں یعنی کہ سمجھ ہے، جتنی ہمیں یعنی کہ جتنا ہمیں نالج ہے، علم ہے، اس کے مطابق ہم آپ کو بتائیں گے۔ انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کا جانور جلد سے جلد صحت مند ہو جائے اور تندرستی جو ہے وہی فارمر کی اور کسٹمر کی جو ہوتا ہے، جو علاج کرانے والا جانوروں کو مالک جو ہوتا ہے، اس کی سب سے اولین کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہمارا جانور ایک ہی خوراک میں صحیح ہو جائے۔ تو صحیح ایک ہی خوراک میں کرنا ہے تو سب سے پہلے ڈائیگنوز کریں، تشخیص کریں۔ اگر آپ کو تشخیص کرنے میں، ڈائیگنوز کرنے میں کوئی دقت محسوس ہو، کمی بیشی محسوس ہو، ہم سے رائے لیں، ہم سے رابطہ کریں تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کی یہ اپنا ڈائریکشن چیک کریں، اس کی یہ صورتحال چیک کریں، اس کی یعنی کہ مکمل طور پر تشخیص کریں تاکہ آپ کو مکمل طور پر اس کا علاج کرنے میں آسانی پیدا ہو۔